अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली, बुलेटिन का आगाज करेंगे। अपनी ही हुकूमत के फैसले पर सवालात उठा दिए। स्पीकर और चेयरमैन सेनेट की मराद पर ख्वाजा आसिफ ने खुलकर इजहार नापसंदीदगी किया। कहा, स्पीकर और चेयरमैन सेनेट की माली मराद में इजाफा माली फहाशी के जुमरे में आता है। आम आदमी की जिंदगी को जहन में रखें, हमारी इज्जत आबरू इस ही की मरहून मिन्नत है। यूट्यूब और सोशल मीडिया से कमाई पर अब भारी भरकम टैक्स देना होगा। ई कॉमर्स, ई स्टोर और ऑनलाइन कारोबार करने वाले भी टैक्स एक्ट की जद में आ गए हैं। हुकूमत ने 18% टैक्स आयद कर दिया है। ई कॉमर्स एक्सपर्ट ने एक्ट को फ्रीलांसर्स के साथ नाइंसाफी करार दे दिया है। 6 साल की खुशहाली बर्दाश्त न हो सकी, हुकूमत ने आओ देखा न ताओ ई कॉमर्स और सोशल मीडिया वालों पर टैक्स बम गिरा दिया। हुकूमत ने सोशल मीडिया और फ्रीलांसर्स के साथ मोए कर दिया। नए बजट में 18% टैक्स आयद कर दिया गया। ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स और कोरियर सर्विस मुहैया करने वाले डिजिटल तौर पर मंगवाई जाने वाली अशिया और खदमात पहुँचाने पर टैक्स काटेंगे। ई कॉमर्स एक्सपर्ट साकिब असर ने कानून को ज्यादती करार दे दिया। बोल से गुफ्तगू में बोले, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए खतीर रकम रखी गई। हुकूमत मछली तो खिला रही है लेकिन मछली पकड़ना नहीं सिखा रही। $2.6 बिलियन जो है वो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को दे दिया गया कि आपने कहा कि मछली खा लें। इनको ये नहीं सिखाना कि मछली पकड़नी कैसे है, वो ई कॉमर्स सिखा रही है इनको कि मछली बेसिकली अपना खुद रोजगार कैसे लगाना। कानून के तहत यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट भी जद में आ गए। ऑडियो, वीडियो और म्यूजिक स्ट्रीमिंग सर्विसेज से कमाई करने वाले भी टैक्स में शामिल। टेली मेडिसिन, ई लर्निंग, क्लाउड सर्विसेज, ऑनलाइन बैंकिंग सर्विसेज पर भी कानून लागू होगा। ई कॉमर्स, ई स्टोर और ऑनलाइन मार्केट भी टैक्स एक्ट की जद में आ गई। गैर मुल्की कंपनियों से अशिया या खदमात के बदले रकूम पर बैंक एक्सचेंज कंपनियां 5% टैक्स देंगी। टैक्स हर माह की 7 तारीख से पहले हुकूमती खजाने में जमा कराना होगा। बैरून मुल्क से खरीदारी में अदायगी का जिम्मेदार इदारा सहमाही रिपोर्ट देगा। रिपोर्ट में खरीदार का नाम, शनाख्ती कार्ड नंबर, अदायगी की तारीख और रकम दर्ज होगी। सहमाही रिपोर्ट जमा न कराने पर 10 लाख रुपए जुर्माना होगा। हुकूमत ने तमाम ऑनलाइन शॉप्स पर 2% विद होल्डिंग टैक्स आयद किया है। डिजिटल वेंडर्स पर भी 5% लेवी आयद कर दी गई है। चेयरमैन पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एसोसिएशन बरखान सईद की बोल न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा कि ऑनलाइन कारोबार करने वालों पर भी हुकूमत ने सेल्स टैक्स आयद कर दिया है। तमाम डिजिटल वेंडर्स जो कि वेबसाइट्स बेचते हैं या मोबाइल एप्लीकेशन बेचते हैं, क्लाउड स्ट्रीमिंग, ई कोर्सेज, ई लर्निंग कोर्सेज बेचते हैं, उनके ऊपर 5% लेवी है। अब ये ना इनकम टैक्स है ना ये सेल्स टैक्स है, ये 5% लेवी है जो भी ऑनलाइन पेमेंट कलेक्ट करेगा वो उनको काट के ये पैसे देगा। अभी सिर्फ जो क्लोथिंग, ज्वेलरी और नॉन एसेंशियल आइटम्स हैं उन पे सेल्स टैक्स का पता है। जो खाने की आइटम हैं या जो एसेंशियल आइटम्स हैं जिन पे जनरली सेल्स टैक्स नहीं होता, उसके बारे में अभी क्लैरिटी नहीं है। तमाम ऑनलाइन शॉप्स जो हैं उनको 2% विद होल्डिंग टैक्स जो भी कहीं से भी आएगा, जिस तरह जैज़ कैश, इजी पैसा, कोई भी पेमेंट गेटवे से जो पैसे उनको आएंगे उस पे 2%, 1 से 2% उनको विद होल्डिंग टैक्स उनका काट लिया जाएगा। इसके लिए जैज़ कैश और इजी पैसा जब भी कोई मैकेनिज़्म बनाएंगे तो ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा फ़ौरन। और तनख्वाहदार तबके को जितना रिलीफ दे सकते थे दे दिया। तनख्वाहदारों को रिलीफ मालियाती गुंजाइश के मुताबिक ही दिया जा सकता है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि बिजली के बिलों पर कोई इजाफी सरचार्ज नहीं लगाया जा रहा। हुकूमत जो भी रिलीफ दे रही है कर्जे लेकर दे रही है। हमने अखराजात को बहुत कम बढ़ाया है, जितनी चादर होगी उतने ही पैर फैलाने होंगे। खाद और ज़रूरी दवाओं पर इजाफी टैक्स लगाना था लेकिन वो फैसला वज़ीर आज़म की हिदायत पर वापस ले लिया। कर्जे लेकर रिलीफ अखराजात न होने के बराबर। वजीर खजाना की दावों से भरपूर पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस। मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि तनख्वाहदार तबके को जितना रिलीफ दे सकते थे दे दिया। तनख्वाहदारों को रिलीफ मालियाती गुंजाइश के मुताबिक ही दिया जा सकता है। बिजली के बिलों पर कोई इजाफी सरचार्ज नहीं लगाया जा रहा। हुकूमत जो भी रिलीफ दे रही है कर्जे लेकर दे रही है। हमने पिछले साल एज यू नो कि हमने कितनी तनख्वाहें बढ़ाई थी, इस साल क्या उसका जिक्र ही हुआ। इसी तरह पेंशन का भी जो सिलसिला कार है वो डायरेक्टली हमने इन्फ्लेशन के साथ लिंक करना है ना जी।
کہ جتنی انفلیشن ہے اسی کو سی پی آئی کے ساتھ لنک کرنا ہے. اور ابھی بھی فیڈرل گورنمنٹ یہ جو کچھ دے رہی ہے یہ سمجھنے کی بات ہے، یہ قرضے لے کے دے رہی ہے. وزیر خزانہ نے کہا کہ ہم نے اخراجات کو بہت کم بڑھایا ہے، جتنی چادر ہوگی اتنے ہی پیر پھیلانے ہوں گے. ٹیرف ریفارمز کے لیے پروٹیکٹڈ ریجیم تبدیل کرنا ہوگی، اسے 4% سے زائد کمی کی طرف لے کر جائیں گے. کچھ اخراجات ہم نے بڑھائے ہیں بیکاز ان کی اس وقت ملک کو ضرورت ہے. اگر جتنی چادر ہے اسی کے مطابق ہم نے آگے چلنا ہے نا. It's as simple as that. وزیر خزانہ کا مزید کہنا تھا کہ جب ہم بین الاقوامی اداروں سے بات کر رہے تھے تو وہ بات ماننے کو تیار نہیں تھے. کھاد اور زرعی دواؤں پر اضافی ٹیکس لگانا تھا، لیکن وہ فیصلہ وزیر اعظم کی ہدایت پر واپس لے لیا. اور ٹیکسز کے بارے میں حقائق چھپانے کی کوشش، صحافیوں کا حکومت کے رویے کے خلاف بھرپور احتجاج. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس کا بائیکاٹ. وزیر اطلاعات اور چیئرمین ایف بی آر کی معذرت کرنے پر صحافی پریس کانفرنس میں واپس لوٹ آئے. جو آپ نے ایک بجٹ بنایا ہے اور 355 پیجز کا فائنانس بل ہے سر، اس کو آپ یہ توقع رکھتے ہیں کہ ہم 4 گھنٹے میں پوری طرح سے کمپریہنڈ کر کے چھاپیں گے. ایف بی آر کی فائنانس بل پر بریفنگ نہ ہوئی، حکومتی رویے کے خلاف صحافی پھٹ پڑے. وزیر خزانہ کی پوسٹ بجٹ کانفرنس کا بائیکاٹ، صحافیوں نے بھرپور احتجاج کیا. بولے ٹیکسز کے بارے میں حقائق چھپانے کی کوشش کی گئی. وزیر خزانہ صحافیوں کے بجائے سرکاری ملازمین کو بٹھا کر پریس کانفرنس کرنے لگے. جو اوور آل پروٹیکٹڈ رجیم ہے اس کو چینج کیا جائے. وزیر اطلاعات عطا تارڑ اور چیئرمین ایف بی آر نے صحافیوں سے معافی مانگی. یہ مجھے اچھا نہیں لگا کہ ایک دیکھیں یہ کام ہے نا، آپ کا اپنا کام ہے، گورنمنٹ کا اپنا کام ہے، یہ چیز آگے چلنی ہے. میں صرف اس بات کا احساس کرتے ہوئے آیا ہوں اینڈ میں اس کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتا ہوں. چیئرمین ایف بی آر نے انہیں یقین دلایا کہ فائنانس بل پر ٹیکنیکل بریفنگ آج ہی ہوگی. تب جا کر صحافی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس میں واپس آئے. مزدوروں کو بجٹ میں کیا ملا اور اشرافیہ کو کیا؟ وزیر خزانہ کے بیانات نے پبلک کو حیران کر دیا. چیئرمین سینیٹ اور اسپیکر کی تنخواہ 2.5 لاکھ سے بڑھا کر 21.5 لاکھ کرنے کی وجہ 9 سال سے اضافہ نہ ہونا بتائی. لوگ سوال کر رہے ہیں کہ 9 سال میں عام ورکر کی سیلری 14,000 سے بڑھ کر صرف 37,000 ہی ہو سکی ہے. خدارا غریب پر رحم کیا جائے. سینٹ اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کی سیلری 2,05,000 سے بڑھا کے 21.5 لاکھ روپے مہینہ ہے. کیا اخلاقی طور پہ کوئی جواز ہے جہاں ایک طرف 30,000 سیلری نہیں ملتی کسی کو، دوسری طرف ایک دم 2,50,000 سے بڑھا کر 21.5 لاکھ روپے بنتی ہے؟ سر بجٹ کسی کے لیے بالکل ہٹکے تو کسی کو لگے جھٹکے. اسپیکر قومی اسمبلی و چیئرمین سینٹ کی ماہانہ انکم ایک جھٹکے میں 21 لاکھ تک پہنچا دی گئی. سوال ہوا تو وزیر خزانہ بولے یہ اضافہ اس لیے ہے کیونکہ 9 سال سے ان کے پیسے نہیں بڑھے تھے. 2016 میں یہ ہوا. آج 9 سر آپ اس کو میں کہوں گا کائنڈلی کہ اس کا CAGR نکال لیجیے. آپ میرے سے بہت زیادہ سمجھدار ہیں کہ اگر یہ ہوتا رہتا تو پھر یہ ایک دم والی بات نہ ہوتی. یہ ایک دم والی بات اس وقت ہوتی ہے جب 9 سال سے کچھ چیز نہ ہوئی. چلے جی 9 سال والی بات مان لی، لیکن غریب ورکرز کو 9 سال میں کیا ملا؟ 14,000 پانے والا ورکر آج بھی بامشکل 37,000 پر کھڑا ہے. سرکاری ملازموں کی 10% انہوں نے سیلری بڑھائی ہے اتنی مہنگائی ہونے کے باوجود، لیکن اسپیکر قومی اسمبلی کی جو تنخواہ ہے وہ 900% بڑھائی ہے. منسٹر کی اسمبلی ممبران کی جو انہوں نے تنخواہ بڑھائی ہے 500% بڑھائی ہے. ان کے لیے کوئی IMF اس کو نہیں شرط رکھ رہی، کوئی اس کی پابندی نہیں ہے. پابندی چھوٹے طبقے کے لیے، چھوٹے ملازموں کے لیے. سینیٹ کے اخراجات میں 25% اضافہ کیا گیا ہے، قومی اسمبلی کے اخراجات میں 30% اضافہ ہے، وزیر اعظم سیکریٹریٹ میں 17% تھا، اور ہمیں کیا غریب آدمی کو 10% تنخواہ میں اضافہ دے دیا. یہی نہیں، رواں سال فروری میں ارکان اسمبلی کی تنخواہیں بھی 300% بڑھا دی گئی تھیں. اور تو اور ابھی پچھلے ماہ ہی وفاقی وزراء اور وزرائے مملکت کی تنخواہوں میں بھی 140% اضافے کا چھکا بھی لگایا گیا تھا. اب بجٹ نے نئی جنگ چھیڑ دی ہے. تنخواہ دار طبقہ اور یومیہ اجرت کمانے والے آمنے سامنے آ گئے. حکومت کو صرف تنخواہ دار طبقے کا خیال ہے. بجٹ پہ ہمارے لیے سوچا تک نہیں. یومیہ اجرتی ملازمین حکومت پر برس پڑے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.